बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। अल्लाह बड़ा अलहक है और तमाम जो चीज़ें सामने आ जाती हैं, और अब तो शायद हमें कोई दिहाइयाँ भी उसका इंतज़ार नहीं करना पड़ता किसी की किताब लिखने का, बाकी चीज़ों के। हमने हालिया जो किरदार इस कौम के ऊपर एक मुसल्लत रहा, जो किसी डिसऑर्डर का मुमकिन तौर पे शिकार था, जिसका नाम काजी फायज ईसा था, और उसने जिस तरीके से पाकिस्तान में जो कुछ इलेक्शंस के अंदर जो कुछ किया, और फिर जब पाकिस्तान में इंसानी हुकूक की पामाली होती रही तो वो शख्स मैं से निकला नहीं है और पाकिस्तान में खामोश तमाशाई बना रहा। और फिर जब 26वीं यानी तरमीम के जरिए पाकिस्तान की अदलिया का गला घोंट क्या गला काट दिया गया, तो वो उसका एक बुनियादी किरदार था। और अब इमरान खान के बकौल अदलिया को काजी फायज ईसा की बाकियात के हवाले कर दिया गया। सच्ची बात यह है कि जिस बहरान का हम सामना कर रहे हैं या जो तमाशा लगा हुआ है, उसमें बड़ा किरदार काजी फायज ईसा का है। अब काजी फायज ईसा ने जहां बहुत सारे ऐसे फैसले किए जो जिसका वो खुद भी जब उसके होते हुए जहां पे कुछ नोटेबल डिसीजंस की बारी आई तो काजी साहब उसमें उसका नाम शामिल नहीं कर सके थे, जो 13 जनवरी बल्ला छीनने वाला फैसला है। और अब वो फिर लंदन गए, लंदन जो कुछ हुआ वो भी एक तारीख का हिस्सा है। फिर वो यहां पे एक बेकरी के ऊपर गए, उस बेकरी के ऊपर जो कुछ हुआ था वो भी तारीख का हिस्सा है। फिर लंदन वाले मामले के ऊपर हुआ था, उन बेचारे पाकिस्तानी जो वहां पे एहतजाज कर रहे थे उनके घरों के ऊपर यहां पे क्या कुछ हुआ। फिर कहा गया जो उनके शनाख्ती कार्ड ब्लॉक कर देंगे, उनके पासपोर्ट ब्लॉक कर देंगे, ये कर देंगे, वो कर देंगे। फिर कहा गया पाकिस्तान की हुकूमत ने देखे बरतानिया से राब्ता कर लिया, गो कि वो बरतानिया वालों ने कहा भाई ऐसा कोई ऐसा मामला नहीं है जिसपे कोई मुकदमा दर्ज किया जाए, वो तो बात हवा निकल गई। लेकिन अब कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो तारीख में आपके साथ जुड़ जाती हैं। काजी फायज ईसा जो है वो जस्टिस मुनीर भी उसको नहीं कहना चाहिए, वो तो जस्टिस मुनीर की भी एक सस्ती सी कॉपी थी, फोटो कॉपी जिसको कहना चाहिए। तो अब उन्होंने जो बल्ले का निशान छीना, उसकी बुनियाद के ऊपर उन्होंने पाकिस्तान के करोड़ों लोगों का हक मारा, बुनियादी हक मारा कि वो अपनी मर्जी की पसंदीदा जमात को पसंदीदा निशान के ऊपर वोट ना कर सकें। ये पूरी पॉलिटिकल इंजीनियरिंग का हिस्सा था, जिसके जरिए पाकिस्तान के लोगों को यह एहसास दिलाया गया कि शायद तुम बड़े जाहिल हो, तुम बड़े अनपढ़ हो, तुम्हारा शायद शऊर इस सतह का नहीं है कि तुमसे इंतखाबी निशान छीना जाएगा तो तुम्हें समझ ही नहीं आएगी कि वोट किसको करना है। लेकिन पाकिस्तान के लोगों ने फिर 8 फरवरी को एक तारीख रकम की और बताया कि इंतखाबी निशान मानी नहीं रखता, जब लोग फैसला कर लें लोगों का फैसला मानी रखता है। अब उसके ऊपर क्या हुआ कि काजी फायज ईसा ने एक मौसूफ सेक्रेटरी लेके आए थे, डॉक्टर मुश्ताक। अब डॉक्टर मुश्ताक वैसे तो बड़े भाषण देते थे और बड़ी उनकी पोस्टें, और वो बड़ा लगता ये था जब इस हवाले से हुआ था कि शायद वो बहुत ही कोई आइन पसंद शख्सियत है और शायद मामला जो है वो बड़ा ही कोई अलग है, और काजी साहब के साथ काजी साहब ने बड़ा कोई स्कॉलर किस्म का बंदा ले आया। लेकिन मसला ये है कि हमारे यहाँ जब ऐसी कोई ओहदा कोई पोस्ट मिलती है तो हम एक ओहदे या पोस्ट की मार होते हैं, और डॉक्टर मुश्ताक जाहिर है वो उस पूरे के पूरे एक रैकेट का पार्ट कहना उनको चाहिए। लेकिन जाहिर है जब चले जाते हैं, जरा डिक्टेटर्स भी चले जाते हैं, तो फिर लोग कहते हैं कि मैं इस चीज के ऊपर साथ नहीं था, मैंने ये नहीं किया, मैंने वो नहीं किया। तो अब इस बारे में जो डॉक्टर मुश्ताक हैं उन्होंने एक इंटरव्यू दिया है, और इस इंटरव्यू के अंदर शायद उस इंटरव्यू लेने का मकसद भी शायद यही हो कि डॉक्टर मुश्ताक को क्लीन चिट दी जाए। और सूरत हाल का अंदाजा लगाइए कि जो डॉक्टर मुश्ताक हैं वो भी काजी फायज ईसा के उस फैसले का दिफा नहीं कर पा रहे। तो ये कालिक है जो बार बार काजी फायज ईसा के मुंह पे मली जाएगी, जो उन्होंने पाकिस्तान के लोगों का बुनियादी हक मारा। मैं फिर आपको बार बार कह रहा हूं, और उन्होंने पूरे तरीके से इस पूरी गेम के अंदर अपना हिस्सा डाला। फिर हर केस को तहरीक इंसाफ के अपने लगाया। फिर जब तहरीक इंसाफ के वकला होते थे तो उनकी मैं और उनका शोर जो चीख है वो कहां पे जाती थी, और उनका तज़हीक अमेज़ किस्म का रवैया हर शख्स के साथ के अपने आप को वकले कुल जो समझते थे। तो अब जो डॉक्टर मुश्ताक हैं वो उनसे ये पूछा गया, उनका जी मुझे काजी साहब ने इसलिए लगाया था कि जो मेरे से इख्तलाफ कर सके। भाई हमने देखा है अदालत के अंदर काजी फायज जैसा कितना कोई इख्तलाफ बर्दाश्त करते थे। वो मुस्तफैन साहब जो हैं उनका मामला देख लीजिए, बाकी बहुत सारे ऐसे लोग हैं उनका पता है हमें। तो बताया गया जी, डॉक्टर मुश्ताक कहते हैं जी वो जो बल्ले का निशान अलॉट ना करने का फैसला है, और मैंने काजी फायज ईसा से उसका इख्तलाफ किया था और मैंने उसका बरबला इजहार भी किया था, और मैंने काजी साहब से मेरा ख्याल ये था कि देखें इलेक्शन सर पे आन पहुंचे हैं तो ये फैसले का वक्त दुरुस्त नहीं है। तो काजी साहब ने कहा ये तो फिर जो है वो क्या कहते हैं कि नजरिया जरूरत होगा। तो फिर वो उन्होंने कहा कि इलेक्शन कराया तो मैं उससे पीछे हट गया। कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इलेक्शन कराया था, जिन हालात में कराया वो भी सबको पता है। लेकिन चूंकि काजी फायज ईसा का जो बुग्स था और उस बंदे का जो बायस था
اس نے یہ فیصلہ کیا ہوا تھا اور وہ اپنی ذاتی اور اپنے انتقام سے کہیں نکل نہیں پایا. اور وہ کہتے عمران خان کا ایک جملہ ہے نا کہ اسمال مین آکوپائنگ بگ آفس, وہ اس کی عملی مثال تھا. اندازہ کیجئے کہ آج کوئی شخص بھی اپنے آپ کو قاضی فائز عیسیٰ سے ایسوسیٹ نہیں کرنا چاہتا, اور وہ یہ سمجھتا ہے کہ وہ ایک ایسا بدترین کردار تھا جسے شکر ہے کہ پاکستان کی قوم کی جان چھوٹی. اب آتے ہیں کل والے میٹر کے اوپر. ایک تو آج توشہ خانہ کا دروازہ جناب کھلا ہے, اور آج توشہ خانہ کے اندر جو اڈیالہ جیل کے اندر توشہ خانہ 2 کا کیس کی سماعت تھی وہ ہوئی. تو آج عمران خان کو جو ہے وہ کمرہ عدالت میں پیش کیا گیا, لیکن بشرا بی بی بھی نہیں آئی اور ان کے وکیل بھی آج عدالت کے اندر پیش نہیں ہوئے, جس کے بعد بشرا بی بی کے جو وکیل ہیں ان کی غیر حاضری کے اوپر عدالت غصے میں بھی تھی, اور عدالت نے اس کیس کو 14 جنوری تک ملتوی کر دیا. لیکن آج عمران خان کی جو فیملی ہے وہ ان سے ملی ہے, اور اس میں پہلے بتایا گیا کہ جو علیمہ خان صاحبہ ہیں ان کو اندر نہیں جانے دیا گیا. تو اس کے اوپر وہ پھر باہر آئی, انہوں نے گفتگو بھی کی اور انہوں نے کہا کہ بنیادی طور پہ میرے اوپر تو آج جیل میں بین لگا ہوا تھا, لیکن پھر ڈاکٹر عظمیٰ اندر گئیں تو انہوں نے عمران خان کو اس سے متعلق بتایا. تو پھر عمران خان ایک دو بار جیسا کو شاید ویسے کہا ہوگا کہ ان کو بلا لیں, لیکن پھر آپ کو پتا کہ چیز آئی گئی ہو گئی ہوتی ہے. تو پھر اس کے بعد عمران خان نے غصے کے اندر جو ہے وہ کورٹ پروسیڈنگز جو ہیں وہ روک دیں. تو کورٹ پروسیڈنگز رکنے کے بعد کیا ہونا تھا آپ کو پتہ ہی ہے. اس حوالے سے بتایا گیا کہ عمران خان کو وہ جو رانا ثناءاللہ نے علیمہ خان صاحبہ سے متعلق ایک پریس کانفرنس کی تھی جس میں معاملہ تحریک انصاف کا ہے, لیکن جذباتی یہ ہوئے ہیں کہ دیکھیں جی وہ لڑائی ہے, دیکھیں جی وہ پارٹی کے اوپر ٹیک اوور کرنا چاہتا ہے, جی یہ نند کی لڑائی ہے, بھاوج کی لڑائی ہے, یہ ساری باتیں ہو رہی ہیں. تو علیمہ خان صاحبہ بتا رہی تھی کہ رانا ثناءاللہ کا جو اس پریس کانفرنس کا بتایا گیا کہ رانا ثناءاللہ کی پریس کانفرنس کا عمران خان کو بتایا گیا, تو عمران خان بہت انہوں نے مزہ لے کے بات سنی اور بہت خوب ہنسے. اور علیمہ خان صاحب کے مطابق ہم نے ان کو کہا کہ یہ ان کو تکلیف ہے تو آپ پارٹی شاید رانا ثناءاللہ کو دے دیں, کہ رانا ثناءاللہ کو بڑے زیادہ جو کنسرنڈ ہے وہ اس بارے میں جو ہے وہ دکھائی دے رہے ہیں. اچھا, اس سے ہٹ کے اب ایک ڈیولپمنٹ آج سپریم کورٹ میں جو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ چل رہی ہے, اور سپریم کورٹ والے جو فوجی عدالتوں والا میٹر ہے, تو فوجی عدالتوں والے میٹر کے اوپر میں نے آپ کو اس وقت بتایا تھا کہ پہلے بھی ذکر ہوا تھا اس ہائی جیکنگ جو طیارہ کیس تھا جس میں نواز شریف کے اوپر الزام لگا تھا, اور خواجہ حارث کے والد ہی اس وقت پیش ہوتے رہے تھے. تو اس حوالے سے پھر آج کی سماعت کے دوران بہت دلچسپ مکالمے ہوتے رہے, اور جسٹس مسرت ہلالی صاحب نے کہا کہ خواجہ حارث صاحب آپ نے کوئی مثال دی تھی کہ امریکہ میں بھی فوجی ٹرائل ہوئے ہیں, اگر کسی اور ملک میں ایسا ٹرائل ہوتا ہے تو اس کا جج کون ہوتا ہے. اب یہ بھی ایک بڑا بنیادی سوال یہ تھا کہ پھر جب یہ ساری بات ہوتی رہی تو پھر آرمی جو چیف کا جو طیارہ ہائی جیکنگ کیس ہے اس کی بات بھی ہوئی, اور اس کے اوپر پھر جسٹس جمال خان مندوخیل ایک جملہ کہا جو ظاہر ہے بہت سارے لوگوں کے لیے بہت ساری پریشانی ہے. اور انہوں نے کہا کہ اگر طیارہ ہائی جیکنگ جو ہے وہ انسداد دہشت گردی عدالتوں کے دائرہ کار میں آتا ہے تو پھر سرکاری عمارتوں پر حملہ بھی جو ہے وہ انسداد دہشت گردی عدالتوں کا دائرہ کار ہی ہے, یعنی پھر آپ اس کو الگ نہیں کریں گے, یعنی اس سے بڑا معاملہ کیا ہو سکتا ہے. تو جب یہ پوچھ رہے تھے تو انہوں نے کہا وہ خواجہ حارث نے پھر یہ پلی لینے کی کوشش کی بنیادی طور پہ کہ جی ہائی جیکنگ جو ہے نا وہ آرمی ایکٹ میں درج نہیں تھی تو اس لیے وہ ٹرائل فوجی عدالت میں نہیں چل سکتا تھا. جسٹس جمال خان مندوخیل نے کہا کہ آپ کے پاس اکثریت ہے, کل ہائی جیکنگ اور 302 کے جرم میں بھی آپ آرمی ایکٹ میں ڈال لیں تو آپ کو کون روک سکتا ہے. تو لگتا یہ ہے کہ کورٹ اس حوالے سے کوئی بات بنتی دکھائی دے نہیں رہی, اور بار بار ایک سوال جو ان کے سامنے ہے اس کا بھی جواب نہیں دے پا رہے. پھر ایک اور بات جو ہے, اب سماعت گو کہ پیر تک ملتوی ہو گئی ہے, میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ہفتہ اتوار سپریم کورٹ میں چھٹی ہوتی ہے, وہ سماعت نہیں ہوگی. تو ججز بار بار پوچھ رہے ہیں کہ بھائی ایک تو ایف آئی آر ایک جیسی ہے تو پھر کچھ کا وہاں پہ کیوں اور کچھ کا کیوں. پھر وہ یہ کہتے ہیں کہ جب ان کیسز کے اندر جو دفعات ہیں وہ انسداد دہشت گردی کی لگی ہوئی ہیں ایف آئی آرز کے اندر, تو ان ایف آئی آرز کی دفعات کے تحت جو ہے یہ معاملہ آپ کیسے کھینچ کے فوجی عدالتوں کے اندر لے کے جا سکتے ہیں. تو اس سوال کا جواب بھی بہرحال دینا ہے, کون دے گا کیسے دے گا یہ آپ کے سامنے ہی ہے. تو یہ اب تک کی اپڈیٹس, اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.